बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज हम हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के बच्चे की पैदाइश के बारे में हिस्ट्री बताने वाले हैं। जो बच्चा हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम का बग़ैर शोहर के पैदा हुआ था। प्यारे दोस्तों, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के हमल की कैफियत यूँ है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम अपनी खाला या बहन के घर गुस्ल हैज़ करने के लिए गई। फिर पर्दा लटकाना चाहती थी कि हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम एक बैरिश और ख़ूबसूरत नौजवान की शक्ल में ज़ाहिर हुए। हज़रत मरियम ने देखा कि ये नामहरम मेरी तरफ मुतवज्जो है, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने उससे फरमाया, मैं पनाह मांगती हूँ तुझसे अल्लाह के, अगर तू परहेजगार है। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं वो शख्स नहीं हूँ जिससे तू डरे, मैं अल्लाह ताला का फरिश्ता हूँ, तुझको पाकीज़ा लड़का बख्शने आया हूँ। जिसको कुरान पाक ने यूं बयान फरमाया। तर्जमा, फरिश्तों ने कहा, ऐ मरियम, अल्लाह तुम्हें खुशखबरी देते हैं अपनी तरफ से एक कलमे की, उसका नाम मसीह ईसा बिन मरियम है। क्या होगा, वो दुनिया और आखिरत में मर्तबे वाला होगा और अल्लाह के करीब बंदों में से होगा। लोगों से बातें करेगा जब झूले में होगा और जब पूरी उम्र का होगा, और वो नेक बंदों में से होगा। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मेरा बेटा कैसे होगा कि मुझे किसी बशर ने हाथ नहीं लगाया और मैं बदकार औरत भी नहीं हूँ। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, तेरा कहना सही है, लेकिन तेरे अल्लाह ने फरमाया है कि मेरे लिए बगैर बाप के बेटा पैदा करना आसान है, जिसको कुरान पाक ने इस तरह बयान फरमाया है। तर्जमा, मेरे रब, प्यारे रब, मेरे यहाँ लड़का कैसे होगा जब किसी मर्द ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया। अल्लाह ने फरमाया, इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहता है। जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो उसको कहता है, हो जा, वाया कौन हो जा, बस वो हो जाता है। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को उसी वक्त उतनी बड़ी बशारत दी गई कि वो नबी होगा, नबी बनी इसराइल और तौरात अंजील का आलिम होगा, और वो बड़े माजों वाला होगा, जिसको कुरान पाक ने यूं बयान फरमाया है। तर्जमा, और अल्लाह उसको किताब और हिकमत और तौरात और अंजील सिखाएगा, और वो रसूल होंगे। बनी इसराइल की तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश ग़र्ज़ ये कि तमाम बशारतों के बाद हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम ने हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के गिरबान में रूह मुबारक को फूंक दिया, जिससे फिलफोर हमल रह गया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने फरमाया करती कि वो दौरान अमल तन्हाई में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुझसे बातें करते थे और मजमा में खुदा की तस्बीह बयान करते थे, हालांकि आप अलैहिस्सलाम अभी पेट में थे। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और आपकी खाला साहिबा जब आपस में मुलाकात करती थी तो ऐसा मालूम होता कि खाला के पेट का बच्चा यानी हज़रत याहया अलैहिस्सलाम भांजी के बच्चे यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ झुकता है, यानी सलाम करता है। यूसुफ नजार जो बीबी मरियम अलैहिस्सलाम के मामू का बेटा था, वो बैतुल मुक़द्दस में इबादत करता रहता था, और कभी कभी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को खाला के पास पहुंचा था। जिस हमल की हालत से आगाह हुआ तो उसने भी तहकीकात शुरू की, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने तमाम वाक़यात बयान कर दिया। जब विलादत का वक्त आ गया तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को कुदरती निदा हुई कि इस शहर से बाहर चली जाओ, अगर तेरी कौम तुझको उसके वज़रा पर देखेगी तो कोई तुझको और तेरे फर्जंद को कत्ल कर डालेगी। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम बमा यूसुफ नजार बैतुल मुक़द्दस रवाना हो गई। हज़रत जब्राईल अलैहिस्सलाम उनकी राह पर थे। जब दो फरसंग राह कत्ता की तो बैतुल्लाह में पहुंचे। वहां शिद्दत दर्द सवारी से उतरी और पुश्त मुबारक एक खुश्क खुरमे से लगा बैठी। तफसीर हकानी में है कि एक पुराना मकान था जिसने खुश्क खजूर का एक दरख्त था जिससे टेक लगाया। फिर बगैर तकलीफ के हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। उस हवाले
حوالے سے حضرت مریم علیہ السلام نے عرض کیا کہ کاش وہ اس حال سے پہلے ہی مر جاتی اور نسیہ ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے ملائکہ کو بھیجا اور اپنے فضل و کرم سے وہی ان کے پاؤں کے نیچے سے ایک پانی کا چشمہ ظاہر کر دیا۔ ملائکہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو غسل دیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام بحکم رب اللہ نے تیرے لیے نہر جاری کی ہے اور خشک درخت کو سرسبز کیا ہے، اب تو خرمے کی شاخ کو ہلانا، وہ تجھ پر تازہ خرمے گرائے گا، تو تازہ خرمے کھا اور پانی پی اور بیٹے کے دیدار سے اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر۔ حضرت مریم نے کہا اگر لوگ مجھ سے پوچھیں گے کہ یہ بچہ کہاں سے لائی ہے تو میں کیا جواب دوں گی؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا اگر تو کسی کو دیکھے تو اشارہ سے کہہ دینا کہ میں نے خدا کے لیے روزہ نظر کیا ہے کہ کسی بنی آدم سے بات نہ کرو، میں کھانے اور پینے کی علاوہ باتوں سے بھی روزہ ہوتا تھا۔ تفسیر حقانی، جس کو قرآن پاک نے یوں بیان فرمایا ہے۔ ترجمہ، پس مریم علیہ السلام نے اس کا حمل اٹھا لیا اور وہ اس کو لے کر ایک دور کی جگہ چلی گئی، پھر درد شاہ کھجور کے درخت کی طرف لے گیا۔ اس نے کہا کاش میں اس سے پہلے مر جاتی اور بھولی بسری چیز ہو جاتی۔ پھر مریم علیہ السلام کو اس نے نیچے سے آواز دی کہ غمگین نہ ہو، آپ کے رب نے آپ کے نیچے ایک چشمہ جاری کر دیا ہے اور کھجور کے درخت کو اپنی طرف ہی ہلائیے، اس سے آپ کی طرف پکی ہوئی کھجوریں گریں گی، بس کھاؤ اور پیو اور آنکھیں ٹھنڈی کرو۔ پھر اگر تم کوئی آدمی دیکھو تو اس سے کہہ دو کہ میں نے رحمان کا روزہ مان رکھا ہے، تو آج میں کسی انسان سے نہیں بولوں گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت مریم علیہ السلام فرشتے کی بشارت سے بے غم اور نفاس کی مدت ختم ہونے تک 40 روز وہی رہی، پھر اپنے گھر واپس آئی۔ پھر ہر طرح کی بشارتیں فرشتے نے بتا دی گئی اور اسی طرح جواب بھی بتا دیا تھا کہ تو بچے کی طرف اشارہ کر کے کہہ دینا کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ بنی اسرائیل نے یہ دیکھ کر بڑے غصے سے کہا کہ یہ کیا بڑا کام تو نے کیا ہے، اے ہارون کی بہن، یعنی وہ تو حضرت ہارون کی طرح عبادت کرتی تھی اور تیری ماں بھی بدکار نہ تھی۔ حضرت مریم علیہ السلام نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا کہ اس سے پوچھ لو۔ پھر سب غصے ہو کر بولے کہ تو ہم سے تمسخر کرتی ہے کہ ہم اس بچے سے باتیں کریں۔ اتنے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے کہ میں بندہ خدا ہوں اور خدا نے مجھے کتاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے۔ جب یہود میں یہ معجزہ دیکھا تو ان کی زبان بند ہو گئی، چنانچہ ارشاد ہے۔ ترجمہ، پھر اس کو گود میں لیے ہوئے اپنی قوم کے پاس آئی۔ لوگوں نے کہا اے مریم تو نے بڑا طوفان کر ڈالا، ہارون کی بہن نہ تمہارا باپ کوئی برا آدمی تھا اور نہ تمہاری ماں۔ پھر مریم نے اس بچی کی طرف اشارہ کیا۔ لوگوں نے کہا کیسے بات کریں گے جو کہ گود میں بچہ ہے؟ بچہ بولا میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی اور مجھ کو نبی بنایا۔ قرآن میں ہے کہ جس وقت خاندان کے لوگوں نے حضرت مریم علیہ السلام کو ملامت کرنا شروع کر دیا، آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دودھ پی رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ سنا کہ دودھ چھوڑ دیا اور اپنی بائیں کروٹ پر سہارا لے کر ان کی طرف متوجہ ہوئے اور ان گشت شہادت سے اشارہ کرتی ہوئی کہا میں خدا کا بندہ ہوں۔ اس سے پہلے ہی لفظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اگرچہ میری پیدائش ایک معجزانہ انداز سے ہوئی ہے مگر خدا کا بندہ ہوں تاکہ لوگ میری پرستی میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ ان الفاظ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے شیر خوار کی زمانے میں اللہ کی طرف سے نبوت اور کتاب ملنے کی خبر دی۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ طے فرما دیا ہے کہ مجھے اپنے وقت پر نبوت کتابت دیں گے، اور یہ بالکل ایسا ہے جیسے کہ رسول اللہ نے فرمایا
मुझे नबूवत उस वक्त अदा कर दी गई थी कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी पैदा ना हुए थे, उनका खमीर तैयार हो रहा था। उसका मतलब भी ज़ाहिर है कि इसके सिवा कुछ नहीं किया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कतई यकीन था। यहाँ भी इस यकीन को अताए नबूवत के लफ्ज़ और माजी से ताबीर कर दिया गया है। अताए नबूवत का इज़हार करने से उन लोगों की बदगुमानी रफ़ा कर दी गई कि मेरी वालदा पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाना बहुत गलत है, लेकिन मेरा नबी होना और रसालत का मिलना उसकी दलील है कि मेरी पैदाइश में किसी गुनाह का दखल नहीं हो सकता। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो जल्दी से हमारे चैनल इस्लामिक नॉलेज 1122 को सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें, और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।